الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين وعلى انصار الحسين. السلام عليكم. ابن سلام کے ساتھ آپ کے پیش خدمت حاضر ہو چکا ہوں ایک نئے بلاگ کے ساتھ. تو پچھلے بلاگ میں آپ نے دیکھا کہ ہم پہنچ گئے تھے جذابے بارڈر اور ابھی بھی وہی پر ہے. پچھلے سالوں کی طرح اس سال بھی پاکستانیوں کو ذلیل کیا جا رہا ہے. वो न्यूज़ पे आता था ना कि पासपोर्ट इकट्ठे नहीं करेंगे ये लोग, वो सारे झूठ थे. ये इन्होंने पासपोर्ट वगैरह लिया है हमसे और अभी तक इराक़ में एंट्री भी नहीं मिला. गर्मी की शिद्दत खुदा की कसम बहुत ज़्यादा है, लेकिन क्या कर सकते हैं. अफगानी आ रहे वहाँ से, हमारे सामने से जा रहे इराक़ के अंदर. कोई भी मुल्क हो उसके बंदे हो यहाँ से जा रहे अलावा पाकिस्तानियों के, सारे इधर बैठे जलील हो रहे इस गर्मी में. अब देखते हैं यहाँ से इंशाल्लाह कब हम हरकत करेंगे और पैदल रवी करना शुरू करेंगे इंशाल्लाह. ये देखिए ये हालत है पाकिस्तानियों की. इस वक्त अभी 3 से 4 घंटे हो गए लेकिन हम यहीं पे बैठे. हम सारे लड़के यहाँ पे मोबाइल चार्ज कर रहे हैं. यह है हालत, यह देखिए. और बाकी कंट्रीज़ के जितने भी लोग हैं वो आराम से जा रहे हैं. वहाँ और निशान है, ये वो जगह है जहाँ पिछले साल हम रहे थे 2 से 3 दिन. अगर आपको याद हो कि यहाँ काफ़ी हम जलील हुए थे, ये वो जगह है मेरे सामने. ये देखिए माशाल्लाह नियाज आ रहे और हमारे लड़कों ने ये नियाज कितने लगाए. माशाल्लाह पाकिस्तानियों की हालत, कचरे में बिठाए इनको और इन्हीं की वजह से ही बिठाए. कुछ इराक आते और वापस लौट कर ही नहीं आते, पता नहीं कहाँ कहाँ जाते. इस वजह से हम सारे बदनाम हो गए यहाँ पे और ये हालत है. ये ज़ायरीन है कचरों पे बैठे. हालत आप खुद देखे यहाँ का, ये देखे ये हालत है. ये देखिए हमारा ग्रुप कहाँ पे बैठे. अच्छा तो इसकी वजह से हम बहुत ख्वार हुए, जलील हुए. अब इंटर हो रहे इराक में. अच्छा तो इराक में इंटर हो चुके हैं. ले लीजिए यहाँ पे अब सारे ही मौक़ ही मौक़ है, हर तरफ मौक़ ही मौक़. यहाँ पे इंटर होते ही सारे लग गए सिम लेने के लिए, यानी इंटरनेट के लिए. ये देखो वीज़ा. अच्छा तो काफ़ी तके है और ऐसा हो नहीं सकता कि आप इराक में आए और इराकी चाय ना पिए. इनकी चाय का तो टेस्ट कहे, बनाने का तरीका कहे, सब कुछ अलग है. अब सत्यन भाई को पिलाएंगे इराकी चाय. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين وعلى انصار الحسين. और माशाल्लाह पैदल रवि हमने अभी कुछ 5-10 मिनट पहले शुरू की हुई है. ये देखे अल्हम्दुलिल्लाह पहुँच चुके हैं पैदल रवि में. हालांकि टाइम की काफ़ी ज़्यादा कमी होने की वजह से फिर भी माशाल्लाह एक दिन एक रात कहीं से ही, लेकिन हमें पैदल रवि करने का मौका मिला है. तो हमारे साथ आखिर तक बने रही है. देखते धूप काफ़ी ज़्यादा है इस वक्त और गर्मी भी काफ़ी ज़्यादा है. जैसे ही मोबाइल जेब से निकालते तो ओवरहीट हो जाता है. अच्छा एक मौक़ पे अभी रुके हैं दोपहर के खाने के लिए. ये देखे सारे लड़के वहाँ खाना ला रहे हैं लोग. ये देखिए यहाँ पे अंगूर लाया गया है, जबरदस्त है. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.
كنت بديت لون انا وقت ما شاء الله شكرا اهلا وسهلا عم تزاد ياي شفاء فيه دواء بس چند قدموں کے فاصلے پہ موقب علمدار کوئٹہ اہلی کوئٹہ ہے ہاں پہنچنے والے ہیں موقب پہ وہ ہے اس کا پول نمبر 1163 مطلب اس کے بالکل سامنے جھنڈے پاکستان ہستا بس ہمویا موقع پہ علمدار کربلا میں آتے ہیں ہمیں یہ نیاز دیا گیا یہ ہے کڑھائی کڑھائی چکن کڑھائی سارے علماء بیٹھے ماشاء اللہ اور نور بھائی ملے ہیں ہمیں ایک سال بعد اور ضیاء بھائی تو یہ پرانا فیس ہے آپ نے دیکھ کے ایک مہینے بعد پاکستانی موقع پہ खाना खाने के बाद बिल्कुल बाहर आए हैं उसके सामने एक मौका पे वहाँ पे रेस्ट करने रेस्ट करने के बाद इंशाल्लाह जाएंगे वहाँ पे फ्रेश वगैरह होंगे चेंज वगैरह करने के बाद फिर इंशाल्लाह देखते क्या करेंगे यार यहीं पे ठहरेंगे आज रात या तो आगे जाएंगे फिर वो फिर बाद में डिसाइड करेंगे फ़िलहाल पसीना पसीने हम इसलिए फ़्रेश होना लाजमी बनता है हमारा तो इंतज़ार करें अभी कुछ रेस्ट करने के बाद जाएंगे इंशाल्लाह फ्रेश होने Thank you.
जब हम बस से उतरे थे तो सामान वगैरह साथ नहीं लिया था, क्योंकि ड्राइवर ने कहा था कि रात तक आप मौकब अलमदार करबला तक पहुंच जाएंगे, तो वहाँ से मैं सामने ही खड़ा हूँ ताकि सामान वगैरह ले जाए और फ्रेश वगैरह हो। और अब हम मौकब में तो पहुंच गए, सारी बसें यहाँ पे खड़ी है, लेकिन बस एक हमारी बस मिसिंग है यहाँ से। अब पता नहीं वो कहाँ पे है। ये गैराज है, तो यहाँ पे सारी बसें मौजूद है लेकिन हमारी बस गायब है यहाँ से। हम बस उसी को ढूंढ रहे क्योंकि लाजमी है ताकि हम शावर लें। और ये आप कपड़ों का हाल तो देख सकते हैं, ये देखिए ये सारा पसीना है, फुल पसीने से भीग चुके हैं, फ्रेश होना लाजमी है लेकिन बस नहीं मिल रही हमें। अब देखते क्या होता है हमारे साथ। और वो जहाँ पे बसें खड़ी है और जा रही है उसके बिल्कुल उस तरफ अरविंद का रूट है जो पैदल रवि कर रहे हैं लोग इस वक्त वहाँ पर। और ये चंद कदम मेरे तमाम सब्सक्राइबर्स की तरफ से। तो अब रात हो गई है और रश माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा है इस वक्त, क्योंकि लोग दिन को आराम करते हैं गर्मी की वजह से और रात को निकलते हैं पैदल रवि के लिए। अब हम भी जाएंगे क्योंकि मौकब में आज़ादारी है, कोशिश करूँगा वो आपको दिखा सकूँ। और मौकब बिल्कुल इस गली में, ये हमारे सामने आगे बिल्कुल आगे 50 मीटर पर मौकब गली में बिल्कुल सीधा आने के बाद आपको लेना है लेफ्ट, फिर लेफ्ट आने के बाद ये आगे जाना है और वो वहाँ पे मौकब लगा हुआ है। आरज़ूए दिले माबुआत दार नफस हाय मयादे मौला बुआत करबला इश्क तू कर दगा दिलाम मान वजूदम फिदाए तू मौला खुनाम याक नजर कुन बहाल मन खाक सार जाहिरे कर बलाए तू तामन शवाम कर बला बुआ माँ के हंसते मगर आशिके तू हुसैन बा खुदा इन हम रिसाला नारा रिसाला नारा برائے شفا یابی جملہ مریضائے مومنین مومنات بلند تر صلوات برائے صحت و سر سلامتی جمیع مسافرین بلند تر صلوات برائے تاجیل در ظهور آقا امام زمانہ بلند تر صلوات ماتم حسین اے مظلوم حسین
आए मजलूम हुसैनम, आए मजलूम हुसैनम, आए मजलूम हुसैनम, आए मजलूम हुसैनम। अजरकुम अल्लाह माशाल्लाह जो برادرای کسایی است برای مربانی باند سفی ماتم شامل شدن برادرای کی دستایی است برای مربانی باند دلیل ماتم شامل شدن اجر کمد الله ماشاءالله ماتم شاه شهیدان گفت و بادا شاه شهیدان گفت و بادا من شاه بدر و حنینم آی مظلوم حسین مظلوم حسینم آئے مظلوم حسینم آئے مظلوم حسینم آئے مظلوم حسینم نام خدا ماشاءاللہ مستر خواہر زارم زینب مستر دیا مکون تو بلا مظلوم حسینم آئے مولا حسین آقا یا حسین ارباب دین و دنیا ارباب دین و دنیا مولا حسین آقا یا حسین اسرار بندگی و رمز و رموز خلقت بانی لا الہ و سر چشمہ شہادت تفسیر نما و حسن و جمال حکمت حسن و جمال حکمت برخلق راز افشا برخلق راز افشا ای مولا حسین آقا یا حسین ارباب دین و دنیا ارباب دین و دنیا اے مولا حسین آقا یا حسین امید روز فردا امید روز فردا اے مولا حسین آقا یا حسین امید رسول اکرم اے پرتو رسالت نور جمال خاتم اے کشتی نجات و شمع ہدائے عالم شمع ہدائے عالم نور نگاہ زہرا نور نگاہ زہرا اے مولا حسین آقا یا حسین ارباب دین و دنیا ارباب دین و دنیا اے مولا حسین آقا یا حسین امید روز فردا ای سلیمان دشت بلا سلام ای کسار دادی بالا الہ سلام ای کسار دادی بالا الہ سلام تو اے عنوان عشق بند بیرم حسین روز محشر تو اے دستگیرم حسین تو اے مشکل کشا تو اے حاجت روا من حقیرم حسین آمدام بردرد من فقیرم حسین تو اے حاجت روا من حقیرم حسین آمدام بردرد من فقیرم حسین تو اے مشکل کشا نام خدا ماشاءاللہ هست دیوانه کربلا یا سبا روز و شب سوزدن در عزای سبا روز و شب سوزدن در عزای سبا بحر دیدار خود بشیرم حسین روز محشر توی دستگیرم حسین توی مشکل کشا توی پیرم حسین روز محشر توی دستگیرم حسین اور اب ماتمداری کے بعد نیاز کا اہتمام ہے زائرین کے لیے ماشاءاللہ
अच्छा तो मौकब पे ये कमरा भी बनाया गया है जहाँ पे शुहदा की तस्वीरें नस्ब है। लोग मुख्तलिफ अक़वाम के लोग जब यहाँ आते हैं तो उन्हें बताया जाता है इन शुहदा के बारे में कि ये कहाँ पे शहीद हुए, कैसे शहीद हुए, इन पर कैसा जुल्म हुआ, सब कुछ शुहदा को, शुहदा की याद को ज़िंदा रखा जा रहा है माशाल्लाह। अच्छा ये व्लॉग यहीं पर ख़त्म करता हूँ इंशाल्लाह। अब जाऊँगा फिर से पैदल रवि करने और कल इंशाल्लाह जलूस चहलुम है यहाँ पे, वो भी दिखाऊँगा और पैदल रवि भी। मिलते हैं इंशाल्लाह अगले व्लॉग में एक नए व्लॉग के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।